अस्सलामु अलैकुम। BTV न्यूज के साथ मैं हूं निदा अरशद। बुलेटिन का आगाज करने से कबल एक नजर न्यूज हेडलाइंस पर। आज़ादी के 75 साल जश्न बेमिसाल। मुल्क भर में यौम आज़ादी मिली जोश जज्बे से मनाया गया। हर सू आज़ादी की खुशबू, सब जिलानी परचमों की बहार। घरों और इमारतों को सजा दिया गया। जोशो खरोश उरूज पर, बच्चे आज़ादी के रंग में रंग गए। वतन से मोहब्बत का वालिहाना इजहार। पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाकर खराज तहसीन पेश किया। वफाकी और सूबाई दारकूमतों में तोपों की सलामी से दिन का आगाज। मुल्क की तरक्की, यकजहती, सलामती और अमन के लिए खुसूसी दुआएं। हमारा पंजाब पाकिस्तान जिंदाबाद। धरती मेहरान शान पाकिस्तान। पूरा बलूचिस्तान पाकिस्तान। पख्तूनों की जान पाकिस्तान। यौम आज़ादी पर छोटे बड़े शहरों में तकरीबात। शहर शहर नगर नगर जश्न का समा। फिजाओं में मिली नगमों की गूंज। कोयटा में परचम कुशाई की तकरीब। सक्खर में पाकिस्तान का दूसरा बड़ा सब जिलानी परचम लहरा दिया गया। खानपुर, डोर, गुजरावाला, मुजफ्फरगढ़, बोरेवाला, डेरा बुगटी और दीगर शहरों में भी कौमी परचम बुलंद। जश्न आज़ादी शायान तरीके से मनाने के लिए इस्लामाबाद में कार और मोटरसाइकिल रैली का इनेकाद। शुरा ने जीप और मोटरसाइकिलों पर कौमी परचम लहराए। लाहौर में भी मोटरसाइकिल रैली निकाली गई। सैकड़ों मोटरसाइकिल सवार हाथों में कौमी परचम थामे शरीक। जश्न आज़ादी पर वज़ीर आज़म इमरान खान की कौम को मुबारकबाद। कहा, मेरा पैगाम खास तौर पर हमारे नौजवानों के लिए है। 3 खुसूसियात, सच, इंसाफ और बहादुरी आम इंसानों को अजीम बनाती हैं। पाकिस्तान कश्मीरियों की भरपूर हिमायत जारी रखेगा। अफगानिस्तान में देर पाबंद के लिए सियासी हल चाहते हैं। मुल्क भर में जश्न आज़ादी की तकरीबात। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने ऐवान सदर में परचम कुशाई की। तकरीब से खिताब में कहा, पाकिस्तान ने दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में जानें कुर्बान की। 35 लाख अफगान मुहाजिरीन को जगह दी। कौम ने साबित किया, मुश्किल और आजमाइश आने पर पूरा उतरते हैं। भारत को कहा, आओ गुर्बत के खात्मे के लिए मुश्तरका कोशिशें करें। भारत ने हमारी अमन की पेशकश को कमजोरी समझा। मज़ार कायद पर पाकिस्तान नेवल अकेडमी के कैडेट्स ने एजाजी गार्ड्स के फराइज संभाल लिए। अल्लामा इकबाल के मज़ार पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब। पाकिस्तान रेंजर्स से आर्मी के चाको चौबंद दस्ते ने जिम्मेदारियां संभाल ली। एजाजी गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब में मेहमानों ने फूलों की चादरें चढ़ाई और यादाश्त की किताब में तासुरात कलम बंद किए। पाक फिजाइया ने भी यौम आज़ादी कौम के शाना बशाना रिवायती जोश और जज्बे से मनाया। एयर हेडक्वार्टर्स इस्लामाबाद में पुरवकार तकरीब। वाइस मार्शल मोहम्मद नदीम साबिर ने सब जिलानी परचम फिजा में बुलंद किया। यौम आज़ादी की मुनासबत से पाक बहरिया की खुसूसी प्रोमो पाकिस्तान तेरे लिए दिल एक हुआ में बैनुल मज़ाहिब हमआहंगी की खूबसूरत अक्कासी। मुल्क भर की तरह आज़ाद कश्मीर में भी यौम आज़ादी इंतहाई जोश व खरोश के साथ मनाया गया। मीरपुर, कोटली, नकियाल, डडियाल समेत आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ शहरों में तकारीब का इनेकाद। ऐवान सदर में परचम कुशाई की। मरकजी तकरीब में वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की भी शिरकत। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने यौम आज़ादी पर मुसल्लह अफवाज के अफसरान जवानों को एजाज़ात से नवाजा। ISPR के मुताबिक शोहदा के मेडल्स उनके अहल खाना ने वसूल किए। पाकिस्तान के लिए शानदार खिदमात पेश करने पर क्रिकेट स्टार डैरन सैमी के लिए एक और एजाज सितारा पाकिस्तान से नवाजा गया। बैरूनी मुल्क सिफारत खानों में भी आज़ादी की खुशियाँ। सऊदी अरब में पाकिस्तानी सिफारत खाने में यौम आज़ादी की पुरवकार तकरीब। पेरिस में भी आज़ादी का जश्न, केक काटा गया। नई दिल्ली में पाकिस्तानी हाई कमीशन में परचम कुशाई की तकरीब। भारत की फिजाओं में सब जिलानी परचम को लहराया गया। यौम आज़ादी पर गूगल भी पाकिस्तान की खुशियों में पेश डूडल तब्दील कर लिया। KMC और दीगर मुतालिका इदारों की नाअहली की वजह से 28 साल से ताखीर का शिकार औरंगी टाउन कराची की रेगुलराइजेशन का सिलसिला। पहली हियरिंग के बाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने पिटीशन की मंजूरी दे दी। मुतालिका महकमों को नोटिस जारी करने का हुक्म। मोदी की पाबंदियां जज्बा हुर्रियत कम न कर सकी। मकबूजा कश्मीर में यौम आज़ादी पर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे गूंज उठे। श्रीनगर में रात 12 बजते ही शानदार आतिशबाजी। कुलगाम में जाली ऑपरेशन के दौरान नौजवान ने जाम शहादत नोश किया। आज़ादी के जश्न की खुशियों पर महंगाई का पेट्रोल छिड़कने की तैयारियां। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की तजवीज़। वजारत खजाना को मौसूल। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 2 रुपए 50 पैसे और पेट्रोल की कीमत में 50 पैसे फी लीटर इजाफे की तजवीज़। फैसला वज़ीर आज़म की मुशावरत से होगा। नई कीमतों का इतलाक़ 16 अगस्त से किया जाएगा। वतन अजीज का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने के लिए यौम आज़ादी पर भी सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान चाको चौबंद। नौरा लई के करीब FC की गाड़ी पर दहशत गर्दों का हमला नाकाम बना दिया। ISPR के मुताबिक FC के जवानों की फौरी कार्रवाई के नतीजे में 3 दहशत गर्द हलाक हो गए। फायरिंग के तबादले में नाइक शरीफ ने जाम शहादत नोश किया। मेजर कासिम और एक जवान जख्मी हुआ। पाकिस्तान में कोरोना से अमवात का सिलसिला जारी। एक दिन में मजीद 73 अफराद जाँ बहक। अमवात की मजमूई तादाद 24,439 हो गई। गुज़िश्ता 24 घंटों में कोरोना के 4,786 नए केसेस रिपोर्ट। वबा के फैलाव की शरह 8.09% तक पहुँच गई।
نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کا پاکستان سمیت دنیا میں کورونا کی صورتحال پر غور۔ کیٹیگری سی ممالک میں مختصر سفر کرنے والے پاکستانیوں کو واپسی کی اجازت ہوگی۔ پاکستان نے داسو حملے میں ملوث نہ ہونے کا بھارتی بیانیہ جھوٹا قرار دے دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا، پاکستان متعدد مرتبہ ناقابل تردید شواہد سامنے لا چکا ہے۔ بھارت پاکستان میں دہشت گردی، منصوبہ بندی اور سرمایہ کاری میں ملوث ہے۔ افغان فورسز اور طالبان میں گھمسان کی جنگ جاری، مختلف علاقوں میں سرکاری فوج پسپا اور طالبان کی پیش قدمی جاری۔ طالبان نے 34 میں سے 18 صوبائی دارالحکومتوں کا کنٹرول حاصل کر لیا، کابل سے صرف 50 کلومیٹر کی دوری پر رہ گئے۔ اور ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم کے سہانے رنگ، کہیں کالی گھٹائیں تو کہیں ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے موسم سہانا ہو گیا۔ خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر کے بالائی حصے میں بارش، کراچی میں بھی بادلوں کی آنکھ مچولی جاری۔ بلیٹن کا آغاز کریں گے اس خبر کے ساتھ، ہر سو آزادی کی خوشبو، خصوصی دعائیں، توپوں کا سلام۔ ملک بھر میں آج 75واں یوم آزادی ملی جوش و جذبے سے منایا گیا۔ وفاقی اور صوبائی دارالحکومتوں میں توپوں کی سلامی سے دن کا آغاز۔ پاکستان کی جشن آزادی پر بڑوں کے ساتھ بچوں کا جوش و جذبہ بھی دیدنی۔ وطن سے محبت کا منفرد انداز، کسی نے چہرے پر بنوائے نقش و نگار تو کسی نے نعرے لگا کر وطن کو خراج تحسین پیش کیا۔ کسی نے لگائے پاکستان زندہ باد کے نعرے تو کسی نے قومی ترانہ پڑھ کر وطن سے والہانہ محبت کا اظہار کیا۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، پاکستان زندہ باد سے فضا گونج اٹھی۔ نماز فجر میں ملک کی ترقی، یکجہتی، سلامتی اور امن کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں۔ سبز ہلالی پرچم کی 75 بہاریں، ملک بھر میں جشن آزادی کی تقریبات کا انعقاد۔ سیاسی اور سماجی رہنماؤں کے ملک و قوم کے نام پیغامات۔ جشن آزادی کے موقع پر وزیر اعظم عمران خان نے قوم کو مبارکباد پیش کر دی۔ وزیر اعظم عمران خان کا اپنے پیغام میں کہنا تھا کہ ہم ایک مرتبہ پھر مضبوط تر قوم کے طور پر ابھریں گے۔ کشمیری بھارتی جبر میں حق خود ارادیت کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ دوسری جانب ایوان صدر میں پرچم کشائی کی تقریب سے خطاب میں صدر مملکت عارف الوی کا کہنا تھا کہ پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں جانیں قربان کی، قوم نے ثابت کیا مشکل اور آزمائش آنے پر پورا اترتے ہیں۔ ملک بھر میں آزادی کا جشن، چھوٹے بڑے شہروں میں تقریبات۔ مزار قائد پر پاکستان نیول اکیڈمی کے کیڈٹس نے اعزازی گارڈز کے فرائض سنبھال لیے۔ علامہ اقبال کے مزار پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب۔ علامہ اقبال کے مزار پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب میں پاکستان رینجرز سے آرمی کے چاقو چوبند دستے نے ذمہ داریاں سنبھالیں۔ اعزازی گارڈز کی تبدیلی کے پروقار تقریب میں مہمانوں نے پھولوں کی چادریں چڑھائیں اور یادداشت کی کتاب میں تاثرات قلم بند کیے۔ تقریب میں اعلیٰ حکام، اہم شخصیات اور شہریوں نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی۔ پاکستان میں عالمی وبا کورونا وائرس کی وار تھم نہ سکے، کورونا سے اموات کا سلسلہ جاری۔ ایک دن میں مزید 73 افراد جاں بحق، اموات کی مجموعی تعداد 24,339 ہو گئی۔ عالمی وبا کورونا وائرس کی تباہ کاری سے ملک بھر میں 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے 59,136 ٹیسٹ کیے گئے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں کورونا کے 4,786 نئے کیسز رپورٹ۔ وبا کے پھیلاؤ کی شرح 8.09% تک پہنچ گئی، جبکہ اموات کی مجموعی تعداد 24,339 ہو گئی۔ شامل کریں گے بین الاقوامی خبریں بی ٹی وی انٹرنیشنل میں۔ ملک بھر کی طرح آزاد کشمیر میں بھی یوم آزادی انتہائی جوش و خروش کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ مختلف شہروں میں تقریبات کا انعقاد۔ میرپور، کوٹلی، نکیال اور ڈڈیال سمیت آزاد کشمیر کے مختلف شہروں میں جشن آزادی کی تقریب کا انعقاد۔ 8:58 پر سائرن بجا کر 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی۔ ایوان صدر میں پرچم کشائی کی مرکزی تقریب میں وزیر اعظم آزاد کشمیر بھی شریک۔ شامل کریں گے شوبز کی دنیا کا احوال بی ٹی وی انٹرٹینمنٹ میں۔ پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کی مقبول ترین جوڑی عائزہ خان اور دانش تیمور نے انوکھے انداز میں قوم کو یوم آزادی پاکستان کی مبارکباد پیش کر دی۔ خوبصورتی، قابلیت اور نازک مزاجی کے باعث سوشل میڈیا پر چھائی رہنے والی عائزہ خان اور دانش تیمور نے اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر اپنی ویڈیو شیئر کی ہے۔ ان ویڈیوز میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اداکارہ عائزہ خان خوبصورت انداز میں ایک پیاری سی مسکراہٹ کے ساتھ پاکستان کے جھنڈے کو لہرا رہی ہیں، جبکہ دانش تیمور بھی اپنے ہاتھ میں پاکستان کا جھنڈا تھامے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ شامل کریں گے دنیا بھر سے حیران کر دینے والے حقائق بی ٹی وی انفرٹینمنٹ میں۔ گیٹ وے فاؤنڈیشن نے خلا میں پہلا ہوٹل قائم کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اس ہوٹل میں 3 روزہ قیام پر تقریباً $5,000 کی لاگت آئے گی۔ یہ خلائی ہوٹل مصنوعی کشش ثقل کا حامل ہوگا۔ اس میں 500 افراد کے رہنے کی جگہ مختص کی جائے گی۔ ہوٹل میں جم، ریسٹورانٹ اور وہ تمام سہولیات میسر ہوں گی جو زمین کے کسی بھی ہوٹل میں ہوتی ہیں۔ اس اسٹیشن کا ڈھانچہ 2 دائروں پر مشتمل ہوگا جو ایک دوسرے سے منسلک ہوں گے۔ بیرونی دائرہ دراصل اسٹیشن کی بنیاد ہوگا، جس میں رہائش کے ماڈیولز، سولر پینل، ریڈیٹر اور ریل ٹرانسپورٹ سسٹم کی اسمبلی ہوگی۔ دوسرا دائرہ رہائش کے لیے پریشرائزڈ، باہم منسلک اور
बड़े मॉड्यूल्स के सिलसिले पर मुश्तमिल होगा। इसमें जिम, बावर्ची खाने, रेस्टोरेंट के अलावा मुलाजिम की भी सहूलत होगी। शामिल करेंगे सेहत से मुतालिक खबरें BTV हेल्थ में। मुहक्किकीन का कहना है कि कोरोना वबा के दौरान इन्फेक्शन का शिकार होने वाले अफराद अगर वैक्सीनेशन ना करवाएं तो इन्हें ज्यादा खतरा लाहक है। कोरोना वायरस की बीमारी से शिफायाब होने के बाद जो लोग कोरोना वैक्सीन का टीका नहीं लगवा रहे हैं उनका इन्फेक्शन में दोबारा मुब्तला होने का खतरा दुगना बढ़ जाता है। मुहक्किकीन का कहना है कि कोरोना वायरस की वैक्सीन लोगों को कुव्वत मुदाफियत में इजाफे के हवाले से मददगार साबित हो रही है। CDC ने लोगों से अपील की है कि वो वैक्सीन के इंजेक्शन जरूर लगवाएं क्योंकि डेल्टा वेरिएंट तेजी से फैल रहा है और ये एक बड़ा खतरा है। शामिल करेंगे खेलों के मैदान की हलचल BTV स्पोर्ट्स में। जमैका टेस्ट मैच का दूसरा रोज अख्ताम को पहुंचा। वेस्ट इंडीज को पाकिस्तान के खिलाफ बरतरी हासिल। जमैका टेस्ट मैच के दूसरे रोज के अख्ताम पर वेस्ट इंडीज को पाकिस्तान के खिलाफ 34 रन की बरतरी हासिल। वेस्ट इंडीज ने पहली इनिंग्स में पाकिस्तान के खिलाफ 8 विकेट के नुकसान पर 251 रन बनाए, जबकि शाहीन शाह अफरीदी ने 2, फहीम अशरफ और हसन अली ने 1-1 विकेट हासिल की। और अब जानते हैं मौसम का हाल BTV वेदर में। मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम के सुहाने रंग, कहीं काली घटाएं तो कहीं ठंडी हवाएं चलने से मौसम सुहाना हो गया। मुल्क भर में मौसम खुशगवार हो गया। खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर के बलाई हिस्से में बारिश से मौसम के रंग सुहाने हो गए। कराची में भी बादलों की आंख मचोली जारी। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों से बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.btn.tv। लाइक करें हमारा फेसबुक पेज btv.pk, फॉलो करें हमें इंस्टाग्राम पे BTV_PK। इसके अलावा सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल बदर टेलीविजन नेटवर्क।